चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का कौमी हॉकी टीम के लिए रिलीफ का ऐलान। हॉकी खिलाड़ियों से मुलाकात, माजी के तल्ख तजर्बात के अजाले और मुस्तकबिल के लिए अहम इक़दामात का हुक्म। माली हौसला अफजाई के लिए 6 खिलाड़ियों को 10-10 लाख रुपए के इनामी चेक दिए। जख्मी हॉकी खिलाड़ियों के इलाज मुआवजे की तमाम जिम्मेदारी पीसीबी ने उठा ली। मिस्र में वर्ल्ड कप क्वालिफायर टूर्नामेंट के लिए खिलाड़ियों के लिए इंतजाम करने की हिदायत भी की। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी को एक और जिम्मेदारी मिल गई। कौमी खेल की बहाली के लिए पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के मामलात मोहसिन नकवी के हवाले। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर मोहसिन नकवी ने लिखा कि फेडरेशन की सदारत का उम्मीदवार नहीं हूँ। मामलात मुस्तहकम होने तक हॉकी फेडरेशन की निगरानी करूँगा। हॉकी के जारी तनाज़ात ख़त्म करने और खिलाड़ियों की मदद के लिए मैदान में आया हूँ। पाकिस्तान हॉकी को दोबारा अपने पाँव पर खड़ा करने के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे। मुझ पर किसी किस्म की पाबंदी नहीं। कप्तान हॉकी टीम इमाद शकील की मीडिया से गुफ्तगू, बोले गैर मुल्की कोच का नाम हमने दिया, इससे राब्ता किया जा रहा है। चेयरमैन पीसीबी ने कहा आप खेलें, मैं सारे मामला देखूंगा। मोहसिन नकवी ने हॉकी टीम पर लगाए गए तमाम इल्जामात को मुस्तरद कर दिया। कौमी हॉकी टीम का तरबियती कैंप आज से लाहौर में शुरू होगा। वज़ीर आला मरियम नवाज का रमज़ान सहूलत बाजार कंट्रोल रूम का दौरा। मुतल्लिका अफसरान ने वज़ीर आला मरियम नवाज को इंतजामात पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के रमज़ान सहूलत बाजार में आए शहरी से टेलीफोन पर बातचीत, खाने पीने की चीज़ों की क्वालिटी, रेट और दीगर सहूलियात बारे दरियाफ्त किया। वज़ीर आला मरियम नवाज का कहना था कि सस्ती और मयारी अशिया ज़रूरिया की दस्तयाबी यकीनी बना रहे हैं। सार्फिन को फ्री डिलीवरी की सहूलत भी देंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के रमज़ान मुबारक में सिक्योरिटी के इक़दाम सख्त करने की हिदायत। वज़ीर आला मरियम नवाज का मसाजिद, बाजारों, मार्केटों और अवामी मकामात पर इजाफी अहलकार तैनात करने का हुक्म। रमज़ान मुबारक में CCTV कैमरों, वॉक थ्रू गेट्स और सर्च लाइट्स की तनसीब यकीनी बनाने की हिदायत। रमज़ान मुबारक में आवाम की जान और माल की हिफाजत को हर हाल में यकीनी बनाया जाए, वज़ीर आला का हुक्म। सरकारी स्कूलों को निजी इदारों से बेहतर बनाने के लिए तारीख साज इस्लाहात की मंजूरी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास। हर सरकारी स्कूल को सेफ एंड क्लीन जोन बनाने का फैसला। सरकारी स्कूलों में टीचर्स ड्रेस कोड, स्पोकन इंग्लिश कोर्सेज, CCTV कैमरों की तनसीब। पंजाब के स्कूलों में दाखिलों में 800% रिकॉर्ड इजाफा। 9000 कैमरों की मुरम्मत, 1,60,000 फर्नीचर सेट। सरकारी स्कूलों का नक्शा तब्दील। ब्यूरोक्रेसी में तकर्रुर तबादले। आबिदा फरीद डिप्टी सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन साउथ पंजाब से EDC रेवेन्यू लिया तैनात। मोहम्मद शाहिद एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू लिया से पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी में डेपुटेशन पर मुंतकिल। मोहम्मद उमर फारूक सोशल वेलफेयर से डिप्टी सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट और मास ट्रांसिट तैनात। मोहम्मद ईशान नदीम को ADC जनरल वजीराबाद का इजाफी चार्ज सौंप दिया गया। नोटिफिकेशन जारी। पंजाब में लैंड रेवेन्यू और जायदाद की मिल्कियत से मुताल्लिक इस्लाहात मुतारिफ। विरासती इंतकाल और ज़रई रहन के अलावा ज़ुबानी इंतकालात पर पाबंदी आयद। विरासती इंतकाल अब नादरा की जानिब से जारी करदा लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन की बुनियाद पर दर्ज होगा। सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू नबील जावेद की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा जायदाद की तकसीम के सिस्टम में बुनियादी तब्दीलियाँ की गई हैं। ज़मीन की मुंतकली के वक्त कब्जे की मुंतकली का दुरुस्त इंदराज लाजमी होगा। DIG शाहिद जावेद की ट्रांसपोर्टर्स के साथ मीटिंग में रोड सेफ्टी से मुतालिक अहम फैसला। ट्रांसपोर्टर्स को 15 दिन की मोहलत, लेन डिसिप्लिन यकीनी बनाने की हिदायत। एक बस की मुसलसल 5 लेन वायलेशंस पर मुकदमा दर्ज होगा। दोबारा खिलाफ वर्जियों की सूरत में गाड़ी की हाईवे पर एंट्री बंद कर दी जाएगी। ट्रांसपोर्ट मालिकान की जानिब से मोटरवे पुलिस के साथ मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी।
رمضان المبارک کی آمد، شہر میں مہنگائی کا سیلاب، مرغی کے گوشت میں بڑا اضافہ، 22 روپے مہنگا ہو گیا۔ اضافے کے بعد فی کلو قیمت 497 روپے ہو گئی۔ مارکیٹ میں صافی گوشت 570 روپے فی کلو تک بکنے لگا۔ زندہ برائلر کی قیمت میں 15 روپے فی کلو اضافہ۔ زندہ برائلر ہول سیل 329، پرچون ریٹ 343 روپے فی کلو مقرر۔ فارمی انڈوں کی قیمت 236 روپے فی درجن برقرار۔ مارکیٹ میں انڈوں کی پیٹی 6960 روپے میں دستیاب۔ لاہور سمیت دیگر اضلاع میں نرخ نامے آویزہ نہ ہونے کا معاملہ، چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان کا نوٹس۔ دکانوں پر ریٹ لسٹیں نمایاں آویزہ کرنے کی ہدایت۔ ڈپٹی کمشنرز کو ذخیرہ اندوزوں کے خلاف فوری اور سخت کارروائی کا حکم۔ چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان کی زیر صدارت پرائس کنٹرول اقدامات کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس۔ سبزیوں، پھلوں، آٹا، چینی، گھی سمیت 16 اشیاء کی قیمتوں کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ہائی کورٹ میں خاتون کے شوہر کی عدم بازیابی سے متعلق کیس، ایڈیشنل آئی جی سی سی ڈی سہیل ظفر چٹھا نے عدالت میں پیش۔ خاتون کے شوہر کے خلاف مقدمات اور گرفتاری سے متعلق رپورٹ پیش کر دی۔ مقدمے کا چالان ہو گیا یا نہیں؟ ملزم کی جیل میں شناخت پریڈ کب ہے؟ جسٹس تنویر احمد شیخ کا استفسار۔ ملزم 42 مقدمات میں سابقہ ریکارڈ یافتہ، شناخت پریڈ کے لیے جوڈیشل ریمانڈ پر ہے۔ اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل، کیس کی سماعت 26 فروری تک ملتوی۔ شہری کی بیٹی کی بازیابی کے لیے دائر درخواست پر سماعت۔ آئی جی پنجاب عبدالکریم سی سی پی او لاہور ہائی کورٹ میں پیش۔ بتائیے بچی کہاں ہے؟ عدالت کا آئی جی پنجاب سے استفسار۔ یہ 4 سال پرانا کیس، فائل دیکھی ہے؟ آئی جی پنجاب آپ بتائیں 4 سال آپ کی تفتیشی نے کیا کچھ کیا؟ چیف جسٹس عالیہ نیلم نے 25 فروری تک آئی جی پنجاب کو بچی بازیاب کروانے کا حکم دے دیا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم نے سلمہ بی بی کی درخواست پر سماعت کی۔ تعلیمی بورڈز کا پریکٹیکل امتحانات کا طریقہ کار تبدیل، نئے قواعد و ضوابط کے تحت امیدواروں سے پریکٹیکل کا عملی مظاہرہ لازمی قرار۔ نئے طریقہ کار نے سرکاری اسکولوں کے طلباء کے لیے مشکلات کھڑی کر دیں۔ پنجاب کے متعدد سرکاری اسکولوں میں طلباء کو باقاعدہ پریکٹیکل نہ کروائے جانے کا انکشاف۔ سرکاری اسکولوں کی سائنس لیبز میں ضروری آلات اور کیمیکلز کی کمی کا سامنا۔ طلباء کا محکمہ اسکول ایجوکیشن سے لیبارٹری سہولیات بہتر بنانے کا مطالبہ۔ میٹرک امتحانات میں 1 ماہ باقی، تعلیمی بورڈز تاحال مستقل چیئرمین سے محروم۔ پنجاب کے کسی بھی تعلیمی بورڈ میں مستقل چیئرمین تعینات نہ ہو سکا۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن پنجاب نے 2 ماہ قبل چیئرمین اور دیگر عہدوں پر بھرتیوں کے لیے درخواستیں طلب کی تھیں۔ چیئرمین اور سیکرٹری بورڈ کی درخواستوں کی اسکروٹنی مکمل، تاہم انٹرویوز کا آغاز نہ ہو سکا۔ پی پی ایس سی نے مختلف محکموں کی آسامیوں کے تحریری و حتمی نتائج کا اعلان کر دیا۔ پنجاب اسمال انڈسٹریز کارپوریشن میں آفس اسسٹنٹ کی 5 آسامیوں پر 21 امیدوار تحریری امتحان میں کامیاب۔ پنجاب سروس ٹریبیونل میں اسسٹنٹ کی 2 آسامیوں پر 10 امیدوار تحریری امتحان میں کامیاب۔ پنجاب پبلک سروس کمیشن لاہور میں اسسٹنٹ کی 2 آسامیوں پر 42 امیدوار تحریری امتحان میں کامیاب۔